हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के बबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ, इस ईमान के साथ कि आप सब लोग खुदावंद के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का कलाम जो खुदा के मुंह की आवाज़ है उसको सुनने के लिए खुशी के साथ तैयार हैं। अजीज़ो, आएँ कलाम मुक़द्दस की तलावत करें। पुराने अहदनामा में से इस्तिश्ना की किताब है और उसका 5 बाब और उसकी 12 से 15 आयत जो है इसको हम तलावत करेंगे। तू खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा न लेना, क्योंकि खुदावंद उसको जो उसका नाम बेफायदा लेता है बेगुनाह न ठहराएगा। तो खुदावंद अपने खुदा के हुक्म के मुताबिक सब्बत के दिन को पाक मानना। 6 दिन तक तू मेहनत करके अपना सारा काम काज करना, लेकिन 7वें दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्बत है। उसमें ना तो कोई काम करे, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा गुलाम, ना तेरी लौंडी, ना तेरा बैल, ना तेरा गधा, ना तेरा और कोई जानवर और ना कोई मुसाफिर जो तेरे फाटकों के अंदर हो, ताकि तेरा गुलाम और तेरी लौंडी भी तेरी तरह आराम करें। और याद रखना कि तू मुल्क मिस्र में गुलाम था और वहां से खुदावंद तेरा खुदा अपने जोरावर बाजू, हाथ और बुलंद बाजू से तुझको निकाल लाया। इसलिए खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको सब्बत के दिन को मानने का हुक्म दिया है। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस बने। अजीजो, खुदावंद खुदा जो शाह अजीम है, जो कि अपनी कुदरत से, अपनी ताकत से आज हमें भी काम काज करने की ताकत बख्शता है और वो हमें पूरा हफ्ता संभालता है। हर रोज वो हमें अपने कलाम के वसीला से ताज़ा दम करता है और फिर हम काम काज से फारग होकर शाम को जब अपने घरों में आते हैं तो हमारे होंठों पे शुक्रगुजारी होती है। लेकिन खुदा ने इसके साथ साथ कहा कि मैं ही हूं जो तेरे हाथों को ताकत बख्शता हूं काम करने की, लेकिन तू सब्बत के दिन अपने हाथ को, अपने पांव को कामकाज के लिए रोके रखना। और फिर करना क्या? तू मेरे हजूर खुदा की इबादत करना और उसके नाम को इज्जत और जलाल देना। मैं यहाँ पर बुजुर्ग दाऊद की एक बात से बहुत मुतासिर हूँ। वो खुदावंद अपने खुदा से सिर्फ एक ही दरख्वास्त करता है और उसकी एक ही ख्वाहिश है, और वो ख्वाहिश क्या है? अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो ज़बूर नंबर 27 निकालें और उसकी 4 आयत को तलावत करें। वहां पे लिखा हुआ है, मैंने खुदावंद अपने खुदा से दरख्वास्त की है, मैं सिर्फ उसी का तालब रहूंगा और मैं उम्र भर खुदावंद अपने खुदा के घर में रहूंगा, ताकि खुदावंद खुदा के जमाल को देखूं। मेरे अजीजों, बुजुर्ग दाऊद की सिर्फ एक ही ख्वाहिश थी कि मेरा जी चाहता है कि मैं तेरी बारगाह में रहूं, मैं तेरी बारगाह के अंदर तेरी कुदरत को अपनी जिंदगी में देख सकूं। इसी तरह एक और ज़बूर के अंदर बुजुर्ग दाऊद कहता है, ज़बूर नंबर 122 के अंदर, मैं खुश हुआ जब वो मुझे कहने लगे कि आओ खुदावंद खुदा के घर चलें ताकि उसकी इबादत करें। मेरे अजीजों, ज़रूरी है कि हम सब्बत के दिन खुदावंद खुदा के घर की हमारे दिल के अंदर ख्वाहिश हो। हम भी ये कहें कि हम खुदावंद खुदा के हजूर जाकर उसकी प्रस्तश करें और सारा दिन हम उसके साथ वक्त स्पेंड करें। एक और ज़बूर में आपके साथ तलावत करना चाहता हूँ, ज़बूर नंबर 84 और उसकी आयत मुबारका 2 है। गौर से सुनिएगा, लिखा हुआ है, मेरी जान खुदावंद की बारगाहों की मुश्ताक बल्कि गुजर हो चुकी,
میرا دل اور میرا جسم زندہ خدا کے لیے خوشی سے للکارتے ہیں، کیونکہ تیری بارگاہوں میں 1 دن 1000 سے بہتر ہے۔ میں اپنے خدا کے گھر کا دربان ہونا شرارت کے خیموں سے بسنے سے زیادہ پسند کروں گا۔ میرے عزیزو، بزرگ داؤد کی ایک ہی خواہش تھی کہ وہ خدا کے احکام عشرہ کے مطابق خدا کے گھر میں اس کی عبادت کرے۔ سو میرے عزیزو، ہماری بھی آج کے دن یہی خواہش ہونی چاہیے کہ ہم سبت کے دن کو اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے، اپنی بیوی، اپنے بچوں کے لیے مخصوص کریں، اور سبت کے دن اپنے کام کاج سے فارغ ہو کر سارا دن خدا کے گھر میں خدا کے خادم و دین کے ساتھ اور خدا کی کلیسیا کے ساتھ وقت ایکسپینڈ کریں، خدا کے گھر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، تاکہ خدا نے اس دن کو مقدس کیا ہے، خدا نے اس دن کو بابرکت بنایا ہے، خدا نے اس دن ہمارے ساتھ برکت کا وعدہ کیا ہے۔ گاڈ بلیس یو، خدا آپ کے ساتھ ہو، خدا آپ کو سبت کو پاکیزگی کے ساتھ اور خدا کے ساتھ وقت ایکسپینڈ کرنے کا فضل بخشے، خدا آپ کو اپنی پناہ میں رکھے، خدا آپ کو اپنے جلال کی گواہی کے لیے سارا دن استعمال کرے۔ عزیزو، آئیں ہم دعا کریں۔ ہاللیلویا۔ قدوس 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 زندہ اور جلالی خداوند، قادر مطلق خدا، تو جو بلا خدا ہے، تو جو ہر چیز پر قادر مطلق ہے، اپنے آپ کو رجحان بدن کو تیرے سپرد کرتا ہوں آج کی نئی روشنی کے لیے، نئے دن کے لیے، نئی کرنوں کے لیے۔ اس کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں، جتنے سامعین تیرے کلام کی آواز کو سن رہے ہیں، ان سب کے لیے تیرا شکر گزار ہوں۔ ان کو تو نے صحت بخشی، سلامتی بخشی اور نیا دن بخشا۔ نئے دن میں جب تیرے بیٹے بیٹیاں چلے پھریں تو تیرے جلال کی گواہی کا سبب بنے۔ جتنے سامعین تیرے کلام کی آواز کو سن رہے ہیں، ان سب کو تیرے پاک پوتر ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ ان کو اپنی پناہ میں رکھنا، اپنی حضوری میں رکھنا، اپنے فضل کے نیچے رکھنا، اپنے پاک روح کی تابع کرنا، ان کے مال و متاع کو اپنے پناہ میں رکھنا۔ اور خداوند، تیرے بیٹے بیٹیاں جب کام کاج کے لیے جائیں تو تیرا پاک فرشتہ ان کی گائیڈنس، رہبری اور رہنمائی کرے۔ اور خداوند، اسی طرح ان کے بیٹے بیٹیاں جو خداوند اسکول، کالج، یونیورسٹی جا رہے ہیں، رستے میں سلامتی کے ساتھ لے کے جانا، سلامتی سے ان کو اپنے گھروں میں لے کر آنا، اور آ کر یہ ہمیشہ تیرے گھر کے طالب رہیں، تیری بارگاہ کے طالب رہیں، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، آمین۔